बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर अनवारुल हक है और आज मैं आपको बताऊंगा कि कान की वजह से चक्कर क्यों आते हैं। कान एक कॉम्प्लेक्स सिस्टम है। बाहर से आवाज़ आती है जो कि पर्दे को टकराती है। पर्दा हिलता है तो उससे हड्डियाँ हिलती हैं। हड्डियाँ हिलती हैं तो आगे पानी होता है, उस पानी में इर्ताश पैदा होता है और उस इर्ताश की वजह से हमारे कान में आवाज़ आती है जो कि दिमाग तक पहुंच जाती है। लेकिन इस सारे निज़ाम का इस चीज़ से कोई ताल्लुक़ नहीं होता कि हमारा बैलेंस कंट्रोल हो रहा है। कान का अंदरूनी हिस्से का दूसरा हिस्सा जो है ये वाला हिस्सा, ये इसका ताल्लुक़ बेसिकली जो हमारे तवाज़ुन को कायम रखने के काम आता है। इसके अंदर भी पानी होता है, लेकिन वो पानी हमारे सर की हरकत की वजह से मूव करता है। तो ये 3 तरह की ट्यूब्स होती हैं। ये वाला हिस्सा जो है इसका ताल्लुक़ बेसिकली सुनाई के साथ है और इसका तवाज़ुन बरकरार रखने में इसका कोई किरदार नहीं है। जबकि इस हिस्से में 3 ये सेमी सर्कुलर कैनाल्स हम कहते हैं और ये हिस्सा हमारे तवाज़ुन को बरकरार रखता है और जिसकी डिस्टर्बेंस की वजह से हमें चक्कर आना शुरू हो जाते हैं। सेमी सर्कुलर कैनाल्स पे मुश्तमिल है, जिनको हम सुपीरियर, लैटरल एंड पोस्टीरियर सेमी सर्कुलर कैनाल्स कहते हैं। और ये पोस्टीरियर, सुपीरियर और लैटरल सेमी सर्कुलर कैनाल हैं जहाँ पे पानी के हिलने से करंट पैदा होता है और वो करंट दिमाग तक जाता है। अगर हम देखें तो जो लैटरल सेमी सर्कुलर कैनाल है वो हम दाएं और बाएं जब हम देखते हैं तो उन दाएं और बाएं देखने से उनके अंदर पानी मूव करता है और उन सेंसेशंस को कान परसीव करता है और उस परसेप्शन को वो दिमाग तक भेजता है। इसी तरह जो पोस्टीरियर सेमी सर्कुलर कैनाल्स है उनमें जब हम गर्दन को दाएं या बाएं कंधे की तरफ करते हैं तो उनके अंदर पानी की मूवमेंट होती है और उस मूवमेंट की जो परसेप्शन है वो हमारे दिमाग तक नर्व के ज़रिए पहुंचती है। जो सुपीरियर सेमी सर्कुलर कैनाल्स हैं वो उनके अंदर जब हम हाँ की तरह या गर्दन को ऊपर या नीचे करते हैं तो उनके अंदर पानी मूव करता है और उस पानी की मूवमेंट की जो परसेप्शन होती है उस परसेप्शन को ट्रांसमिट नर्व करती है दिमाग तक और उस दिमाग ये अंदरूनी हिस्सा है और यहाँ से ये करंट हमारे दिमाग को चला जाता है। जब करंट दिमाग को जाता है तो करंट फिर उसको एनालाइज करके अंदाज़ा लगा लेता है कि हमारे क्या पोजीशन है और उसी हिसाब से आँखों को भी आँखों की तरफ से भी सिग्नल आता है और ये सारे सिग्नल मिल के बेसिकली हमारे बैलेंस को कंट्रोल करते हैं। इस तरह आँखों से सिग्नल आता है, आँखों से सिग्नल और कान से सिग्नल जब दिमाग तक पहुंचता है तो हमें ये पता चल जाता है कि हमारी क्या पोजीशन है और हमारा दिमाग उससे कंफ्यूज आमतौर पे नहीं होता। दोनों की आपस में दिमाग, आँख, जॉइंट्स और प्रेशर पॉइंट से जो सिग्नल आ रहे होते हैं आपस में कोऑर्डिनेटेड होते हैं और ये सिग्नल्स अगर इनकी कोऑर्डिनेशन ख़त्म हो जाए तो हमें बेसिकली चक्कर आना शुरू हो जाते हैं। ये कान के अंदरूनी हिस्से से जो वेस्टिब्यूल जिसको बोलते हैं सेमी सर्कुलर कैनाल्स का एरिया, वहाँ से करंट लेके जो दिमाग को जाती है वो नस जाती है। अब चक्कर की वजूहात अगर आप जानने की कोशिश करें तो कान उसमें सबसे मेजर रोल अदा करता है। कान की जो परसेप्शन है हमारी पोजीशन की, कान उसको मूव करता है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम अगर दाएं या बाएं कान को नीचे कंधे की तरफ ले जाएं या दाएं और बाएं गर्दन को मोड़ें या गर्दन को ऊपर या नीचे गर्दन को मोड़ें तो डिफरेंट किस्म के जो सिग्नल्स हैं वो हमारे दिमाग को जाते हैं और वो जो फिर दिमाग उसके अलावा जहाँ से सिग्नल्स आते हैं वो हमारे आंखें हैं, हमारे जॉइंट्स हैं, हमारे प्रेशर पॉइंट्स हैं, वहाँ से सिग्नल्स आते हैं और दिमाग उनको कोऑर्डिनेट करता है। तो जो डिफरेंट वजूहात हो सकती हैं वो कान के उस अंदरूनी हिस्से में हो सकती हैं
یا کان سے جو نس لے کے جا رہی ہے دماغ تک وہاں سے ہو سکتی ہیں۔ کان کی جو اگر دونوں سگنلز آنکھ کے اور کان کے آپس میں کوآرڈینیٹ نہیں کرتے تو دماغ کنفیوز ہو جاتا ہے اور وہ آنکھوں کی کریکٹیو موومنٹس کرتا ہے، اور ان کریکٹیو موومنٹس کو آنکھوں میں ہلتا ہوا بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ دوسرا، کان کے اندرونی حصے میں پریشر بڑھ رہا ہے، جیسے گرین ایریا میں پریشر زیادہ ہوتا جا رہا ہے، اور اس پریشر کے بڑھنے سے کانوں میں آوازیں بھی آتی ہیں، چکر بھی آتے ہیں، اور کانوں میں شور بھی پیدا ہوتا ہے۔ کان کے اندرونی حصے کے اندر اگر آپ دیکھیں تو یہ بلو رنگ کے چھوٹے چھوٹے ذرات پیدا ہو جاتے ہیں، جو کہ وہ بھی کان کے اندرونی حصے کو وہاں سے کرنٹ پیدا کر دیتے ہیں، اور جہاں سے کرنٹ بیسیکلی پانی کی موومنٹ سے نہیں پیدا ہونا ہوتا، تو وہاں سے بھی سگنلز دماغ کو جانا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو دماغ بیسیکلی ان سارے سگنل کو کوآرڈینیٹ کرتا ہے اور پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ کون سا سگنل ٹھیک ہے، اور اس وجہ سے ہمیں چکر آنا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ آنکھیں کچھ اور بتا رہی ہوتی ہیں، کانوں سے ڈیفرنٹ جگہ سے سگنلز جا رہے ہوتے ہیں۔ تو اس کو دیکھنے کے لیے عام طور پہ پھر نس کی سوزش ہو سکتی ہے کہ نس کے اندر اگر سوزش ہو جائے تو بھی جو ہے وہ ڈیفرنٹ سگنلز دیتی ہے، اور ان سگنلز کی وجہ سے ہمیں چکر آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ سفر کے دوران بھی کہ ہمیں جس کو موشن سکنس کہتے ہیں، کہ بس میں سفر کر رہے ہیں یا آپ ٹرین پہ کر رہے ہیں یا جہاز میں کر رہے ہیں یا سمندر میں سفر کر رہے ہیں، تو ہماری جو آنکھیں ہیں اور دماغ جو ہے وہ آپس میں، کان جو ہے ان کے سگنلز آپس میں کوآرڈینیٹ نہیں کر رہے ہوتے، اور دونوں سگنلز ڈیفرنٹ ہوتے ہیں، اور اس کے اندر جو لوگ عام طور پہ سفر کرتے ہیں ان کو یہ پرابلم کم ہوتی ہے، کیونکہ ان کی آنکھیں اور دماغ یہ سمجھ چکا ہوتا ہے کہ ان سگنلز کی ڈس کوآرڈینیشنز کا کیا مطلب ہے۔ لیکن جو لوگ پہلی دفعہ یا مطلب جن کو عادت نہیں ہوتی، یا جن کو زیادہ اس کی سگنل زیادہ پرسیو ہوتے ہیں، تو ان کو سفر کے دوران چکر آنا شروع ہوتے ہیں، جس کے ساتھ عام طور پہ الٹی اور متلی بھی ہوتی ہے۔ کان کے اندرونی حصے میں بھی سوزش ہو سکتی ہے، جہاں پہ ویسٹیبولر ہمارا سسٹم ہے، کان کا اندرونی حصہ، جہاں پہ پانی ہوتا ہے اس کے اندر اگر انفیکشن ہو جائے اس کو ہم ویسٹیبولر نیورونائٹس کہتے ہیں، تو اس سے بھی چکر آنا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہاں سے ان نیسیسری یا ان وانٹڈ سگنلز جانا شروع ہو جاتے ہیں۔ میں آپ کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا۔ تو اگلی بیماریوں میں یہ جو ڈیزیزز ہیں کان کی جو کہ آپ کو چکر کاز کرتی ہیں، ان کی ڈیٹیل کے بارے میں انشاءاللہ بتاؤں گا۔ اور اگر آپ کان کی ساخت کے بارے میں دیکھنا چاہتے ہیں تو ہیلتھ کیئر کے اوپر آپ دیکھیے، کان کی ساخت کے بارے میں ایک ڈیٹیلڈ ویڈیو ہے۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔